सीआईए सिविल लाइन पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई की और सीआईए सिविल लाइन ने कार्रवाई के बाद एक ऐसा गिरोह बेनकाब किया जो कर्जा लेने वाली फैमिलीज को ब्लैकमेल करता था, उनकी पिक्चर्स एडिट करके वरना हालत में वायरल करने के बाद उनसे पैसे बटोरता था। ये एक बड़ा गैंग और नौसरबाज फ्रॉड गैंग, इस हवाले से हम जानेंगे। हमारे साथ डीएसपी सीआईए सिविल लाइन जो हैं राशिद अमीन बट किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इनकी टीम ने एक बड़ी कार्रवाई की और ऐसे गिरोह को बेनकाब करने में कामयाब हुए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर, एक बहुत बड़ा गैंग जो ऐसी फैमिलीज जो मजबूर लोग होते हैं, सफ़ेद पोश लोग होते हैं, वो लोन ऐप पे आते हैं और 500,000 चंद हज़ार के लिए वो उनसे लोन लेते हैं और फिर वो लोन लेते लेते उनको इस बात का नहीं अंदाज़ा होता कि जिससे हम लोन ले रहे हैं हम उनके हाथों में ब्लैकमेल होंगे। इस गिरोह का इंकशाफ कैसे हुआ, इनको कैसे गिरफ्तार किया और अब तक की तफ्तीश क्या कहती है? हम बेसिकली अपना एक हमारा रॉबरी का गैंग था, उस पर हम वर्क कर रहे थे। हमारी टीम ने उस पर बड़ी मेहनत की। जब हम उन तक पहुंचे, उनको जब हमने गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करने के बाद हमें पता चला कि इन लोगों ने कोई ऑफिस बनाया हुआ। हम अपनी रिकवरी के सिलसिले में जब वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पे जाके हमने देखा एक प्रॉपर ऑफिस बना हुआ था। वहाँ पे लैपटॉप्स, मोबाइल्स वगैरह मौजूद थे जो हमने कब्जे में ले लिए। उसके बाद आकर हमने अपनी तफ्तीश जो हम कर रहे थे, जिसके सिलसिले में हमने पकड़ा था, जब दौरान तफ्तीश हमें ये पता चला कि इन लैपटॉप्स में कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो देखने के लायक है। जब हमारी टीम ने वो सारे लैपटॉप्स और मोबाइल को सर्च किया तो उसमें से एडिट की हुई तस्वीरें सामने आई, जिसमें काफ़ी ज़्यादा तादाद थी। दौरान इंटेरोगेशन फिर हमें मुल्ज़मान ने ये बताया कि हमने ये एक लोन ऑफिस बनाया हुआ है और हम लोगों को लोन देते हैं, छोटे छोटे लोन देते हैं, उसके एवज हम अपना कोई वीकली या मंथली प्रॉफिट लेते हैं। अगर कोई बंदा उसमें कोई डिले करता है तो ये लोग, क्योंकि जब ये लोन देते हैं तो अपनी फॉर्मेलिटीज़ के तौर पे उनसे तमाम चीज़ें वसूल कर लेते हैं, जैसे फैमिली मेम्बर्स, ये वो जो भी डिटेल्स हैं, कॉन्टैक्ट्स, और वहाँ से फिर ये उनकी जो चीज़ें कलेक्ट करते थे। और अगर कोई बंदा इसमें कोई डिले करता था या कोई वैसे कोई परेशानी में आगे पीछे होता था तो ये लोग उसकी वो जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में से नंबर्स और व्हाट्सएप पे जाके जो डीपी वगैरह लगी होती है फेसबुक पे या जिधर भी, उनकी फैमिली मेंबर्स के, यस, उनको ये उठाते थे, उसको फिर ये एडिट करके उन लोगों को भेजते थे और उसके एवज ये उनसे पैसे वगैरह मांगते थे। एक तो कर्जे के मद में भी उनसे सूद लेते थे, पैसे लेते थे, और दूसरा फिर फ्रॉड भी करते थे, ब्लैकमेल करके उनसे फिर ये डिमांड करते थे। और अगर कोई उसमें इनकार करता था तो उसे कहते थे कि हम लोग ये आपकी जो पिक्चर्स हैं आपके फैमिली मेंबर्स में ही हम इसको वायरल कर देंगे, फैमिली मेंबर्स में या अदरवाइज किसी भी जगह पे, सोशल मीडिया पे। तो इस पे हम लोग जो हैं इनको सारा इंटरोगेट कर रहे हैं। अभी कल ही हमने इनको गिरफ्तार किया अपने मुकदमे में। मजीद हमारी टीम जो है, जो आईटी को डील करती है, वो सारी इस पे वर्क कर रही है और इंशाल्लाह इसमें अभी काफ़ी कुछ सामने आने वाला है। बहुत ज़्यादा डिटेल्स हैं कि जो अभी हम यकदम नहीं कर सकते थे। ये जिस गैंग ने लोन ऐप बना रखी थी कर्जा देने के लिए, एप्लीकेशंस बनाई थी, वो मुल्ज़मान डकैती की वारदातों में भी पुलिस को मतलूब थे क्या? वो हमें मतलूब डकैती की वारदात में थे, लेकिन ये उसमें एडिशनल काम जो है ना वो। अच्छा, ये एक वाइट कलर के तौर पे कि एक ऑफिस बनाया हुआ है और वहाँ पे जो डकैतियां कर रहे हैं शहरियों का ही पैसा कर्जे के तौर पर शहरियों को ही दे रहे हैं एप्लीकेशन बना के। अच्छा, तो वो ये एक एडिशनल काम उसमें से निकला है। अभी अब हम इस पे सारी वर्किंग कर रहे हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कल हमारे अफसरान ने की है, उसका मकसद सिर्फ यही था कि मीडिया के थ्रू ये लोगों में अवेयरनेस जाए और वो जो है ना इस चीज़ से ज़रा कॉन्शियस हों, और अगर कोई इस तरह का काम करे
تو وہ فوری کسی نہ کسی فورم پہ اطلاع کریں تاکہ ان لوگوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکے. اگر قرضہ لے لیا نو ایشو، اگر آپ کو بلیک میل کیا جاتا ہے تو فوری طور پر رابطہ کیا جائے پولیس سے تاکہ اس گینگ کو گرفتار کیا جا سکے. یہ جو گینگ کے ارکان ہے، کتنے رکنی یہ گینگ تھا، کب سے یہ لون ایپ کے ذریعے قرضہ دے رہے تھے؟ یہ 1.5 سے ابھی انہوں نے بتایا ہمیں کہ یہ ایکٹیو تھا. 3 ممبران ہم نے گرفتار کر لیے. ایک ممبر اس میں ابھی جو ہے وہ سکپ ہے. اس کے لیے ہماری ٹیم سارا کام کر رہی ہے. انشاءاللہ اس کو ہم جلد اس کو بھی گرفتار کریں گے. اس کی گرفتاری کے لیے کہاں کہاں چھاپے ابھی تک مارے گئے ہیں اور اس کا نام کیا ہے؟ جس جگہ نام ابھی ہم آپ کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہیں گے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی وہ وانٹیڈ بندہ ہے. اس طرح تو وہ اور اس کو پتہ چل تو گیا یہ اس کے ساتھی پکڑے گئے ہیں. وہ ابھی پھر بھی ہم میڈیا پہ آپ کو انشاءاللہ گرفتار کر کے بتائیں گے. ہماری ٹیم جدھر بھی ہمارے پاس جو بھی ٹیکنیکل ہیلپ ہے وہ لے رہے ہیں. کتنے فیملیز کو یہ فراڈ کر کے بلیک میل کر کے ان سے پیسے بٹور چکے ہیں؟ فگرز میں آپ کو نہیں کیا بتاؤں لیکن کافی زیادہ لوگ ہیں. ابھی وہ ساری ٹیم وہ کام کر رہی ہے اس میں. درجنوں، سینکڑوں، ہزاروں، سینکڑوں لوگ متاثر ہو چکے ہیں اس گروہ کے ہاتھوں. تو کتنے لوگ وہ پیسے دینے میں بلیک میل ہوتے ہوئے پیسے ابھی دیکھیں ابھی ہم نے یہ ساری ایک لسٹ مینٹین کر رہے ہیں. اس کے بعد اگر کوئی ہم سے خود کانٹیکٹ میں آ جائے گا تو ہم اس کو بھی دیکھیں گے اور یا ہم خود جن کے ساتھ رابطہ کریں گے. جب ایک مکمل ہم ایک چیز تیار کر لیتے ہیں، لسٹ تیار کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم ان سے رابطہ کریں گے اور اگر جو بندہ جس طرح اپنی کارروائی کروانا چاہے گا انشاءاللہ ہم قانونی کارروائی کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. یہ لون ایپ کے ذریعے اپنا کاروبار جاری رکھے ہوئے تھے لیکن یہ پکڑے گئے اور ڈکیتی کی وارداتوں میں یہ پولیس کو مطلوب تھے اور پولیس ان کو تلاش بھی ڈکیتی کے مقدمے میں ہی کر رہی تھی. لیکن آپ کو بعد میں پتہ چلا ان کا ایک اور بزنس ہے جو ایسا گنونا عمل کر رہے ہیں جو کہ قابل رحم نہیں ہے. ان کو پھر گرفتار کیا گیا بے شک اسی طرح. اچھا، تو اب ان ملزمان نے دوران اعتراف کتنی ڈکیتی کی وارداتوں کا اعتراف کیا؟ ہمیں یہ جن مقدموں میں ملوث تھے وہ تو ہمارے کلیئر ہیں. مزید تفتیش ابھی چل رہی ہے، وہ انشاءاللہ پھر آپ کو بعد میں. لاہور میں ہی وارداتیں کرتے تھے؟ لاہور سے باہر کرتے تھے؟ لاہور سے صرف لاہور میں ہی؟ لاہور. تو کتنے یہ گھروں میں کرتے تھے اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں؟ اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں. تو ان کے قبضے سے اب تک کیا برآمد ہو چکا ہے؟ کتنی نقدی، کتنے لیپ ٹاپ اور موبائل فون؟ 6 کے قریب لیپ ٹاپ ہیں، کوئی 8-10 موبائل ہیں. پیسوں کی مد میں کوئی تقریباً ان سے ابھی تک اپنے کوئی 7-8 لاکھ روپیہ ریکور کر لیا. 7-8 لاکھ روپیہ ریکور کر لیا. یہ جو ڈکیتی کی وارداتیں تھیں یا جو فراڈ کر کے؟ فراڈ والے تو ابھی ہم سارا کر رہے ہیں. وہ ایک علیحدہ انویسٹیگیشن ہے وہ جس فورم پہ بھی. دونوں کے ملزمان ایک ہی ہیں؟ دونوں کے. یہ ہم نے ابھی اپنے مقدمے جو ہیں اس میں ہم نے ان لوگوں سے یہ ریکوری کی ہے. جو یہ دوسرا ایشو ہے اس کے لیے جو ہے نا وہ ابھی سارا معاملہ ان پروسیس ہے اور وہ یہ جس فورم پہ ہم نے اس کو چلانا ہوگا اس پہ ہم اس کو چلائیں. سر ان کی سزا کیا ہوگی اگر جو ایڈٹ کر کے دیکھیں ان کو تو کڑی سے کے فیملیز کو بلیک میل کرنا؟ ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے اور ہم پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ اس کو پوری طریقے سے پرسو کریں اور اچھے طریقے سے اس کو جو ہے نا کورٹ میں بھی جو آئیں تاکہ ان کو ذرا سی بھی رعایت نہیں ملنی چاہیے. سر اس طرح کی وارداتیں جو کرتے ہیں وہ یقیناً پولیس کو بے نقاب کرنا چاہیے، ان کو گرفتار کرنا چاہیے. ان تک اپروچ آپ کی کیسے ہوئی؟ میں نے آپ کو بتایا کہ ہم لوگوں نے جب ایک اپنا ورک کر رہے تھے اس میں یہ ایڈیشنل چیز سامنے آ گئی نا. لیکن اب یہ جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے اس کے لیے ہم نے اسپیشل ٹیموں کو اپنی کو ٹاسک دے دیا ہے کہ جو بھی لوگ اور اس طرح کے کام کر رہے ہیں یہ ان پہ بھی ورک کریں اور ان کو تاکہ ہم بے نقاب کریں. ٹھیک ہے. تو چوتھے ملزم کی گرفتاری کے لیے انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اطلاع دیں گے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ہم لوگ جو بھی کچھ سامنے آئے گا. دوران تفتیش مزید کیا انکشافات کرتے ہیں کہ ان کے 4 ہی ساتھی تھے یا مزید بھی ہیں اور یہ 4 ٹوٹل اور 1 سال سے یہ کام کر رہے تھے یا پہلے سے کر رہے تھے؟ وارداتیں کب سے کر رہے ہیں؟ 4 ٹوٹل ممبرز ہیں. یہ والی جس میں ہم لوگوں نے ان کو ٹریس کیا ہے یہ واردات اس طرح کہ یہ لوگ جس طرح آپ یہ کہہ لیں کہ ہمیں موقع ملا اور کسی سے موبائل نقدی چھین لی. گن پوائنٹ پر یا جھگڑا مارتے تھے؟ گن پوائنٹ پر یہ وارداتیں کرتے تھے. سی سی ٹی وی فوٹیجز آئیں؟ مطلب کوئی پروفیشنلی نہیں کر رہے تھے لیکن جس طرح یہ آپ کہہ لیں کہ موقع مل گیا تو چلو جی یہ چھین لیتے ہیں. پروگرام آپس میں بنایا، گن پوائنٹ پہ ان سے کوئی نہ کوئی چیز چھین لی.
अच्छा सर, यही गैंग जो वारदातें करता था ये लोन ऐप बना के कर्जा देता था और फिर शहरियों को ब्लैकमेल करता था। शहरी अगर आपसे रब्ता करेंगे आप उनकी दरख्वास्त पर कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे? बिल्कुल बढ़ाएंगे, बिल्कुल बढ़ाएंगे। और ऐसे लोग जो अभी तक इनके हाथों ब्लैकमेल हो चुके हैं उनको नहीं पता कि ये गैंग पकड़ा गया है, उसके लिए क्या मैसेज है? थ्रू मीडिया तो उनको पता चल जाना चाहिए। कल से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, आई डोंट थिंक कि किसी को ना पता चला हो, क्योंकि आप समझते हैं आजकल जो दौर चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, दिस एंड दैट, हर चीज़, मेरा नहीं ख्याल कि कोई बंदा भी ऐसा हो जिसको ना पता चला हो। अगर इसमें कोई 100% लोगों को नहीं भी पता चला होगा तो 60% तक तो ये बात चली गई होगी। कर्जा लेने वाली ऐप के हाथों एक मजबूर इंसान ने खुदकुशी भी कर ली थी, आपके नोटिस में जी जी होगा। बिल्कुल है। और क्या ऐसे इन लोगों ने जिनको मुतासिर किया है, जिनको ब्लैकमेल किया है, कोई ऐसा वाक़या आपके सामने आया? अभी तो नहीं, अभी हम सारा देख रहे हैं, क्योंकि हमारे पास अभी बड़ा शॉर्ट टाइम था कल से आज तक, सारा हम उसको देख रहे हैं। इंशाल्लाह जो जो चीजें होंगी वो आपके साथ नेक्स्ट हम फिर शेयर करेंगे। सर, सोसाइटी को क्या मैसेज देंगे जो लोन ऐप ये डाउनलोड करके देखिए, कर्जा लेते हैं? हम लोग तो यही कहेंगे, देखिए अगर कोई लोन ले रहा है, लोन लेने के और भी बहुत से तरीक़ाकार हैं, और भी बड़ी चीज़ें हैं जहाँ से लोग लोन बैंक से भी ले लेते हैं। लेकिन कम से कम अगर कोई बंदा इस तरह का काम करे और ये ब्लैकमेलिंग करने की कोशिश करे तो आई थिंक के लोगों को फौरी चाहिए कि वो किसी ना किसी फॉरम पे उसको मुतलका पुलिस स्टेशन चले जाएं। मुतलका पुलिस स्टेशन या किसी भी फॉरम पे उसकी इतला दें, ताकि इन लोगों को गिरफ्तार जा सके और लोगों को महफूज किया जा सके। बिल्कुल जी, पुलिस के जान माल को तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की जिम्मेदारी है और उन्होंने अपना काम कर दिया है, और हमें अब अपनी सतह पर काम करना है। जो सोशल मीडिया पर छोटी मोटी एप्लीकेशन लोन ऐप हैं जो मजबूर लोग रब्ता करते हैं और अपनी सारी डिटेल वहाँ पर शेयर करने के बाद चंद हज़ार रुपये ले लेते हैं और फिर चंद हज़ार को मज़ीद हज़ारों में उन्होंने इजाफा करने के बाद उन तक पहुँचाना है जिनसे कर्जा लिया है। तो डिटेल्स शेयर करने से पहले एक बार सोच लें कि जिस कंपनी से या जिस एप्लीकेशन के ज़रिए लोन लिया जा रहा है क्या वो ऐसी कंपनी है कि वो आपकी हिफाजत कर सके। और पुलिस ने ऐसे ग्रोह को बेनकाब किया है जिसके बाद सोसाइटी में यकीनन जो ऐसा काम करने का सोच रहे होंगे वो भी एक बार दोबारा सोचेंगे कि अब हमें ये काम ऐसे नहीं करना, ब्लैकमेल नहीं करना, फ्रॉड नहीं करना, किसी की तस्वीर एडिट नहीं करनी, क्योंकि उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है।